रास्ता कोई आसान नहीं था। मैं अपनी बेटियों से ये बात करना चाहती हूँ। आपको पता है कि मैं कुछ भी नहीं थी और मैं पॉलिटिशियन बनना भी नहीं चाहती थी। मैं एक ऐसे घर से ताल्लुक रखती थी जिसमें मेरे वालिद सियासत में थे, मेरे चचा सियासत में, तो घर में हर वक्त सियासत की बात होती थी, हर वक्त यही बातें होती थी। तो मैं कई दफा घबरा के चली जाती थी उस कमरे से जहां सियासत की बात हो रही होती थी। मुझे लगता था हर वक्त यही बात हो रही, लेकिन अल्लाह ताला का करना ऐसा है कि आहिस्ता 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 अपने वालिद की मदद करती गई, थोड़ा थोड़ा करके। तो मेरे वालिद को भी ये लगा कि ये मेरी बेटी जो है ये मेरे बेटों से किसी तरह भी कम नहीं है। और फिर मेरे वालिद को ये भी था कि जो पुराने PMLN के लोग हैं, ऐसा ना हो कि मेरी बेटी है तो मैं उसको सामने ला के बैठा दूं कि मेरी बेटी है तो इसलिए इसकी इज्जत करो। आप जानते हो कि मैंने पॉलिटिक्स ज्वाइन की 2011 में और पहला इलेक्शन मैंने 2024 में लड़ा। उससे पहले मैंने कोई ना इलेक्शन लड़ा, ना मैं कभी सियासत का मेरे पास कोई ओहदा था। लेकिन आसान सफर नहीं था। मेरे वालिद पे जब मुश्किलात आई 2017 में, ये जब पैनामा इन्होंने लॉन्च किया, तो उसके बाद मेरे वालिद पे जो मुश्किलात आई, तो मैं एक बेटी हूं ना, आप सब बेटियां मेरे से रिलेट कर सकते हो कि जब माँ बाप के ऊपर बात आती है तो बेटी कहती है ओवर माई डेड बॉडी। और वो ऐसा वक्त था जब कई लोग छुप के घरों में बैठ गए, साथ छोड़ गए। तो मैंने सोचा कि मैं अपने वालिद का साथ आखिरी दम तक नहीं छोड़ूंगी। और उसी तरह, और उसके लिए मुझे 2 दफा जेल जाना पड़ा, बगैर किसी कसूर के, बगैर किसी गुनाह के मुझे जेल जाना पड़ा। और सख्त गर्मी का मौसम था और टू बी ऑनेस्ट उस दिन से पहले तक मैं कभी AC के बगैर नहीं रही थी। और वो जून, जुलाई, अगस्त की जेल थी और तंदूर की तरह कमरा तपरा होता था और एक छोटा सा पंखा था जो अक्सर बंद रहता था, चलता नहीं था। तो एक दफा अडयाला में और एक दफा कोट लखपत जेल में। लेकिन उसमें जो मेरी ट्रेनिंग हुई तो मुझे एहसास हुआ कि भले आप खवातीन को, लड़कियों को सिन्फ़े नाजुक कहते हो, खवातीन में बहादुरी की बिल्कुल कोई कमी नहीं है। और वो सब और जब मैं अडयाला में थी ना, मैं अपनी बेटियों से ये बात कर, मैं अडयाला में कैद थी तो मेरी वालदा को कैंसर था। तो मुझे अडयाला के सेल में पता चला कि मेरी वालदा जो है वो अपने खालिक़े हकीकी से जा मिली। तो ये चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता जब इंसान ट्रायल से गुजरता है तो कोई अल्लाह ताला की तरफ से वो एक मुश्किलात आती हैं इंसान के ऊपर, लेकिन वो इंसान को कुछ सिखा के जाती है। अच्छे वक्तों में इंसान वो नहीं सीख सकता जो मुश्किलात सिखा के जाती हैं। तो मेरा दिल करता है कि मैं अपनी बच्चियों का हाथ पकड़ूं, मैं अपने बच्चों का हाथ पकड़ूं। आपको पता है जब मैंने चीफ मिनिस्टर का ओथ उठाया तो पंजाब में लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन तबाह कुन थी। चोरियां, डाके, कत्ल ब्रॉड डे लाइट में, बैंक्स पे डाके थे, लोग तनख्वाहें लेके निकलते थे तो लोग उनके चोर डाकू उनके पैसे लेके भाग जाते थे, जेबें काट के भाग जाते थे। लड़कियों का खुलेआम खवातीन की बेहुरमती हो रही थी, रेप्स हो रहे थे, सॉडमी हो रही थी। अब आप जानते कि पंजाब के 25-26 शहर अब ऐसे हैं, क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट बनाने के बाद, उनकी कार्रवाइयों के बाद पंजाब, मेजॉरिटी ऑफ पंजाब में कई दिन एक क्राइम भी रिपोर्ट नहीं होता अल्लाह ताला के फजल से। और खवातीन के अगेंस्ट कोई क्राइम है, कोई हरासमेंट है, कोई बेहुरमती का वाकया है तो 24 घंटे के अंदर अंदर फैसला होता है। मैं चाहती हूं कि मैं अपनी बेटियों के लिए, अपनी बहनों के लिए, अपनी माँओं के लिए ऐसा महफूज पंजाब बनाऊं कि वो जब अपने किसी मेल मेंबर के बगैर अगर वो रात को, दिन को किसी वक्त निकले तो उनको किसी भी किस्म की तकलीफ का या मुश्किल का या मसले का सामना ना करना पड़े। ऐसा पंजाब में आपके लिए बनाना चाहती हूँ। और आपको एक और बात बताऊं
جب میں چیف منسٹر کا اوتھ میں نے لیا تو میں نے کرائم ریٹ دیکھا, میرے تو ہوش اڑ گئے. میں نے سوچا یہ کیسے ہوگا. اور پھر جو میرے پولیس کے لوگ یہاں پر بیٹھے ہیں معذرت کے ساتھ, انہوں نے سوچا کہ خاتون ہے, اس کو کیا پتا. تو آج آپ دیکھ لو, اس خاتون نے کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ بھی چلایا, CCD بھی چلائی, اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے کرائم کو کنٹرول بھی کیا. تو میرا یہ کہنے کا, میں اپنی تعریف نہیں کر رہی, میں صرف آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ میں, بیٹیوں میں, ماؤں میں, بہنوں میں کتنا پوٹینشیل رکھا ہے. کانفیڈنٹلی بڑھو, آگے پڑھائی کرو, کسی سے کوئی الجھنے کی ضرورت نہیں ہے. یہاں پر جو بیٹے بھی بیٹھے ہیں, اگر کسی کے والد, کسی کے بھائی یہاں پر تشریف رکھتے ہیں, تو میں سب کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اپنی بیٹیوں کو, اپنی بہنوں کو آگے بڑھنے دو. ان کی حفاظت ضرور کرو, لیکن صرف اس خوف سے کہ دنیا کیا کہے گی ان کے راستے میں رکاوٹ نہ بنو. اور خوشی کی بات یہ ہے کہ پنڈی ڈویژن میں لڑکیوں نے لڑکوں کو پیچھے چھوڑ دیا ماشاءاللہ. ہونہار اسکالرشپ میں بھی اور لیپ ٹاپس میں بھی لڑکیاں بہت آگے نکل گئی ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں اپنے بیٹوں سے اور لڑکوں کے ان کو سپورٹ نہیں کری, ان کو بھی سپورٹ کری ہوں, لیکن پلیز انڈرسٹینڈ کہ ہمارے ملک میں لڑکیوں کو اوور پروٹیکٹیو ہو کر ان کو اس طرح سے ایک کونے میں بٹھا دیا جاتا ہے کہ ان کا پورا پوٹینشیل جو ہے وہ ضائع ہو جاتا ہے. اور 1,18,000 کے قریب لیپ ٹاپس جو 40,000 سے میں نے شروع کیے تھے, لیکن اتنی ڈیمانڈ آئی کیونکہ مجھے پتا ہے کہ میرے جو بچے پڑھ رہے ہیں ان کو ریسرچ کی ضرورت پڑے گی, ان کو اپنی اسائنمنٹس کمپلیٹ کرنے کے لیے لیپ ٹاپس کی, گیجٹس کی ضرورت پڑے گی. تو ہم نے پھر یہ لیپ ٹاپس جو ہیں Core i7 لیٹسٹ لیپ ٹاپس آپ کے لیے ہم نے سلیکٹ کیے, اور اس سال انشاءاللہ تعالی ہم تقریباً 1.25 لاکھ لیپ ٹاپس جو ہے وہ دیں گے. اور میرے بچوں, میں آپ کے سامنے آج سرخرو کھڑی ہوں. پنجاب کی جو ایڈمنسٹریشن ہے یا پولیس ہے یا کوئی بھی ڈپارٹمنٹ ہے, میں حلفیہ یہ بات آپ کے سامنے کلیم کر سکتی ہوں کیونکہ سب سے بڑے اسٹیک ہولڈرز پنجاب میں میرے یہ بچے ہیں, یہ یوتھ ہے, یہ ینگسٹرز ہیں. تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں, میں آپ کو رپورٹ کر رہی ہوں کہ جس طرح میں کسی بھی اپوائنٹمنٹ میں نہ کوئی سفارش سنتی ہوں, بلکہ اگر میرے پاس سفارش آ جائے تو میں اس کا جو ریزیومے میرے آگے انٹرویوز میں پڑا ہوتا ہے اس کے اوپر ریڈ کراس لگ جاتا ہے. ٹاپ سے لے کے نیچے تک ساری اپوائنٹمنٹس اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے میرٹ پہ ہوتی ہے. میں خود انٹرویو کرتی ہوں پینلز کا. اور اسی طرح چاہے وہ ہونہار اسکالرشپ ہو یا وہ لیپ ٹاپس ہوں, میں آن اوتھ یہ کہہ سکتی ہوں کہ آج تک یہ جتنے بھی لیپ ٹاپس ملے ہیں, جتنے بھی لیپ ٹاپس ملنے جا رہے ہیں, جتنے ہونہار اسکالرشپس ملے ہیں, ملنے جا رہے ہیں, ایک بھی آؤٹ سائڈ میرٹ نہیں ہے, 100% میرٹ. اور نہ میں نے آپ سے یہ پوچھا کہ آپ اکثر پولیٹیکل پارٹیز میں یہ دیکھا ہے کہ اپنے لوگوں کو نوازتے ہیں, جابز بھی اپنے لوگوں کو دیتے ہیں. میرٹ پہ ہو تو کوئی بات نہیں, لیکن میں نے آج تک کسی بچے سے نہیں پوچھا یا اپنی منسٹری کو نہیں کہا, ایجوکیشن منسٹر کو نہیں کہا کہ مسلم لیگ نون کے لوگوں کو دو جو دینا ہے. بالکل نہیں. جو آپ کی سیاسی وابستگی چاہے کسی بھی پارٹی کے ساتھ ہو, آپ کی پولیٹیکل فلسفی کوئی بھی ہو, اگر آپ میرٹ پہ ہیں اور ہونہار ہیں تو آپ کو اسکالرشپ بھی ملے گا, آپ کو لیپ ٹاپ بھی. اسی طرح ہر طرح کی لیٹسٹ اپڈیٹس, بریکنگ نیوز, پولیٹیکل نیوز کے لیے ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر لازمی کلک کریں تاکہ آپ رہیں ہر خبر سے باخبر.